बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं इरफान हाशमी और आपको प्रोग्राम में खुशामदीद कहता हूं। तारीफ ही उस रब्बुल इज़्ज़त के लिए जिसकी तरफ हम सबको लौट कर जाना है और जिसके हुजूर हम सबको एक दिन पेश किया जाएगा। दोस्तों, खबर यह है कि इधर कासिम और सुलेमान ने पाकिस्तान आकर पाकिस्तान की किसी अदालत में नहीं बल्कि पाकिस्तान की आवाम की अदालत में अपने वालिद का मुकदमा लड़ने का ऐलान किया तो उधर हुकूमत की परेशानी शुरू हो गई। हुकूमत ने पार्टी के अंदर मौजूद अपने असासों, अपने जासूसों और अपने रॉन्ग नंबर्स को एक्टिव किया। उन्होंने एक महाज खोल दिया और तनकीद शुरू कर दी गई कासिम और सुलेमान के ऊपर कि वो पाकिस्तान ना आए। इससे पार्टी का मोराल नीचे जाएगा और क्यादत के ऊपर तनकीद की जाएगी। दूसरा काम इन्होंने ये किया कि जो एस्टेब्लिशमेंट के बीरबल सहाफी हैं उन्हें एक्टिव कर दिया जाता है और वो अब लिख रहे हैं जी कॉलम, और इन कॉलम्स के अंदर जस्टिफाई किया जा रहा है कि अगर ये पाकिस्तान में आए तो ये मुल्क और कौम के लिए एक बहुत बड़ा सिक्योरिटी रिस्क हो सकता है। और बीरबलों की एक पूरी पलटून आपको टीवी पर बैठकर पाकिस्तान की हुकूमत का दिफा करते हुए नजर आएगी और धमकियां दे रहे हैं कि अगर ये पाकिस्तान आए तो इन्हें सख्त तरीके से निपटा जाएगा और इनको गिरफ्तार भी किया जा सकता है। अब सवाल ये है कि जब ये ऐलान हुआ ना तो इसका पहला नतीजा मौसूल हो गया है। और नतीजा किस शक्ल में आया? जब आप पाकिस्तान की अदालतों में इमरान खान का मुकदमा लेकर जाते हैं तो वहां से आपको इंसाफ नहीं मिलता, लेकिन इमरान खान ने अपना मुकदमा पाकिस्तान की अवाम की अदालत में लड़ा। 8 फरवरी को नतीजा इमरान खान के हक में आया, इसीलिए बेटों ने फैसला किया कि हम पाकिस्तान की अवाम की अदालत में इमरान खान का यह मुकदमा लड़ेंगे और बहुत जल्दी आएंगे और हम आकर अपने वालिद को इस तहरीक को जो बहुत पहले शुरू हो जानी चाहिए थी लीड करेंगे। और यही वो खतरा है जो हुकूमत और इन बीरबलों के सामने है। व्यूअर्स, पाकिस्तान के अंदर जो नतीजा आया है जी ये बहुत ही भयानक है इस हुकूमत के लिए, और ये वैसा ही नतीजा है जो इससे पहले अवाम की अदालत से आया 8 फरवरी को, और अवाम की अदालत ने अब दोबारा फैसला दे दिया है। व्यूअर्स, एक ट्वीट की कासिम खान ने और इस ट्वीट के बाद जो इसे रीट्वीट किया गया ये फिगर्स मैं आपके साथ शेयर करता हूं। कासिम खान के अगर आप हैंडल पे जाएं तो आपको पता चलेगा कि जो ट्वीट थी उसे 29,000 दफा रीट्वीट किया गया और इसकी रीच है जी 4.6 मिलियन। 4.6 मिलियन लोगों ने इस ट्वीट को देखा। और फिर जमैमा खान की जो ट्वीट थी वो पहुंची है जी 24,000, इसे रीट्वीट किया गया और फिर 1.5 मिलियन तक, तो टोटल दी तकरीबन कोई 6 मिलियन के करीब ग्लोबली रेलेवेंट ऑडियंस विद लॉट्स ऑफ इन्फ्लुएंशियल्स, वर्ल्ड लीडर्स, ह्यूमन राइट्स एक्टिविस्ट एंड मीडिया। तो सर तकरीबन 6 मिलियन के करीब लोगों तक ये ट्वीट्स, इमरान खान के बच्चों की ये फरियाद और जिस तरह उन्होंने अपने वालिद का मुकदमा जो है उसे एस्टेब्लिश किया है दुनिया के मुख्तलिफ प्लेटफॉर्म्स के, ये आवाज़ बनी है। अब आपको पता लग गया कि हुकूमत क्यों परेशान है और किस तरह से नतीजा मिला। आज करे ना जुनेद सफदर कोई ट्वीट करे, उसने भी अपना चलान करवाया था, करे ट्वीट ऐसी और उसका क्या नतीजा आएगा पता लग जाएगा कि कौन कितना मकबूल है। लेकिन कहा यह जाता है कि उन्होंने सियासत में आना है। जुनेद के बारे में ये बात कही गई कि वो सियासत में साहब जरूर आएंगे, लेकिन इमरान खान के बच्चों के बारे में कभी किसी ने ये नहीं कहा और ना ही उनकी ख्वाहिश थी कि वो पाकिस्तान की सियासत में कदम रखें। ये सिर्फ और सिर्फ एक बयानिया इन बच्चों के खिलाफ बनाया जा रहा है ताकि इनके ऊपर क्रिटिसिज्म किया जाए। व्यूअर्स, ये भी मैं आपके साथ फिगर शेयर कर देता हूँ और इस पर जो रिएक्शन आया, कासिम खान की जो ट्वीट थी उन्होंने क्या लिखा कि माय फादर द फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर इमरान खान हैज नाउ स्पेंट ओवर 700 डेज इन द प्रिजन हेल्ड इन सॉलिटरी कन्फाइनमेंट। 700 से ज्यादा दिन उन्होंने जेल में गुजारे। एक जबरी उनको सजा दी जा रही है, एक सॉलिटरी कन्फाइनमेंट कैद तन्हाई में रखा गया। ही इज डिनाइड एक्सेस टू हिज लॉयर्स, वकला से मिलने की इजाजत नहीं है। देखिए, दुनिया में कहीं आपको ऐसी एग्जाम्पल नहीं मिलेगी कि आप किसी वकील को सिर्फ 95 सेकंड्स के लिए इमरान खान तक एक्सेस दें, लेकिन ये सिर्फ और सिर्फ इमरान खान के केस के अंदर आपको एग्जांपल नजर आएगी। नॉट अलाउड द विजिट फ्रॉम हिज फैमिली। बच्चे तो खैर मुलाकात आप क्या करवाएंगे, मोबाइल के ऊपर बात भी नहीं करवाई जाती और जेलर बार बार आके कहता है कि सर देखे ना, ये जो व्हाट्सएप कानून है ये 1986 के जो 18 समथिंग 19th सेंचुरी के कवानीन थे, तो ये पुराने कवानीन है, इसमें व्हाट्सएप का एक प्रेरोगेटिव मौजूद नहीं है, लिहाजा हम बात नहीं करवा सकते। जज कहता है कि यार इंतजाम करो, लेकिन बात नहीं करवाई जाती। तो मुलाकात करवाना शायद बहुत दूर की बात है। बच्चों से मुलाकात नहीं हुई, खानदान के लोग, बहनें दरबदर हो गई। वो बहनें, उस्मा खान को कोई जानता नहीं था। उनकी एक वीडियो वायरल हो रही है जिसमें उन्होंने कहा कि किसी ने आके मुझसे पूछा कि जी कि हमें अंदर जाना है। उन्होंने कहा किधर जाना है? तो उन्होंने कहा जी कि इस घर में हमने जाना है और अंदर से हमारे ऊपर हमला हो रहा है। तो उन्होंने कहा कि कोई हमला नहीं हो रहा, यहाँ पर तो खान साहब रहते हैं और उनके पार्टी के वर्कर्स हैं जो उनके साथ इजहार यकजहती के लिए आए हैं। तो उस वक्त उन्हें पता चला कि ये भी इमरान खान की बहन है, जिस खानदान के बारे में
जिन्हें किसी ओहदे की लेने की लालच नहीं है, जिन्होंने सियासत में कभी भी कदम रखना नहीं चाहा। मरूसियत की बात अगर हम पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो फॉलोअर्स हैं ना जी, अगर आप इनकी सारी हिस्ट्री उठाकर देखें या इनके बयानात की टाइमलाइन आप जाकर देखें, इनके ट्विटर अकाउंट्स पर जाकर देखें, जो किसी भी प्लेटफॉर्म पर बैठ के बात करता है एक चीज से नफरत करते हैं, वो क्या है कि मरूसियत नहीं होगी। तो इस खानदान के अंदर आपको मरूसियत नजर नहीं आती, लेकिन वो बहनें जो दरबदर हो गई, जिन्हें पाकिस्तान की आवाम उस तरह से नहीं जानती थी। नौरीन खान का इससे पहले किसी ने नाम नहीं सुना होगा। ये सिर्फ और सिर्फ भाई को आज़ादी दिलवाने के लिए उसका मुकदमा पाकिस्तान की आवाम की अदालत में जो लड़ रहे हैं, इससे इन लोगों को बाहर आना पड़ा। तो दरबदर हो गए, फैमिली अलाउ नहीं है जी, फुली कट ऑफ फ्रॉम अस, हिज चिल्ड्रन, इवन हिज पर्सन डॉक्टर्स रिफ्यूज टू एंट्री। क्या ये तमाम बातें आपने ये क्या इनके लिए भी थी? और सबसे बड़ी दलील मैं आपको व्यूअर्स आपके साथ शेयर कर देता हूं कि ये एक प्लान था नवाज शरीफ को बाहर भेजने का, लेकिन डॉक्टर्स तक एक्सेस तो था ना। प्लेटलेट्स ऊपर नीचे हुए चले, एक लम्हे के लिए मान लेते हैं कि वाकई तबीयत बड़ी खराब थी और ये झूठी रिपोर्ट्स नहीं है जिन्हें बनाया नहीं गया। और फैसल वाडा की वो बात कि भाई हमने वो रिपोर्ट्स तैयार की, हम उसको भी साइड पे रखकर देखते हैं। एक्सेस था, डॉक्टर्स का एक्सेस था नवाज शरीफ को, लेकिन ये एक्सेस इमरान खान को नहीं दिया जाता। और इसके ऊपर जो अवामी रिएक्शन है ये भी मैं आपके साथ शेयर कर दूं, ताकि आपको पता चले कि पब्लिक पल्स क्या है। एक फैसला 8 फरवरी को आया अवाम की अदालत से, और ये फैसला भी बच्चों ने पाकिस्तान में आकर अपने वालिद का केस लड़ने का जब ऐलान किया, तो ये फैसला भी पाकिस्तान की आवाम की अदालत से आ रहा है। ये जो 6 मिलियन लोगों ने इसके ऊपर रिएक्शन दिया, और फिर बहुत सारे ऐसे लोग हैं, यानी मिलियंस में ऐसे लोग होंगे जिनका एक्सेस ट्विटर पर नहीं है, वो भी बात करते हैं। लेकिन ये 6 मिलियन लोगों ने क्या बात कही, और एक कंपैरिजन कर लेते हैं। जुनैद सफदर ने तो सियासत में आना ही आना है, लेकिन ये बच्चे जिनका ताना दिया जा रहा है वो सिर्फ अपने वालिद की रिहाई चाहते हैं और वो कुछ नहीं चाहते। अगर उन्हें आना होता ना, तो इमरान खान के पास बहुत सारे ऐसे मौके थे। जो लीडर खंभों को खड़ा कर सकता है और लोग उन्हें वोट दें, इमेजिन करके देख रहे हैं कि अगर वो उसके बच्चे सियासत में आ जाते या घर का कोई फर्द आ जाता, तो आज इस पार्टी को जो इस वक्त लीडरशिप का फुकदान है वो कभी ना होता। क्या लिखा लोगों ने? द पावर ऑफ सोशल मीडिया, वेल डन. The truth doesn't need to noise, it echoes on its own. Over 6 million global reach through Qasim Khan and Jemima Khan. The tweets has shattered the false narrative of illegitimate regime. एक regime थी जी, और तहरीक तो चलेगी, लोगों ने लिखा from arbitrary detention. ये जो बलूचिस्तान में हालात खराब हैं, इसकी सबसे बड़ी वजह वो लोग हैं जिन्होंने कत्ल किया अकबर बुकटी को। फिर लोगों ने बर्शिल द कासिम ट्वीट हैजंट रीट्वीटेड फ्रॉम हिज फादर्स अकाउंट। अच्छा, ये भी किसी ने लिखा हुआ है कि उनके वालिद के अकाउंट से रीट्वीट क्यों नहीं किया गया। अटेंशन पीटीआई जाकर ज़रूर, ऑब्वियसली पीटीआई जो इमरान खान के जो अकाउंट्स हैं उनको हैंडल करते हैं, डेफिनेटली उसको देखना चाहिए। मैं भी जाकर जरूर चेक करूंगा कि क्या ऐसा ही है। तो दोस्तों, मिलियंस के अंदर ये आपको व्यूज मिलेंगे, और फिर बहुत सारे ऐसे लोग जिन्होंने इस ट्वीट को वैसे देखा होगा। तो मिलियंस के अंदर ये व्यूज हैं, कमेंट्स हैं, और ऐसे ही फैसले इमरान खान के हक में पाकिस्तान की आवाम की अदालत से आते हैं। तो करें ना अपने बच्चों को लॉन्च, और वो बच्चे जो सिर्फ अपने बाप के लिए आ रहे हैं, तो आपको पता लग जाएगा कि कौन कहां पर और मकबूलियत किसकी ज्यादा है। व्यूअर्स, एक मकबूलियत का एक और नमूना भी मैं आपके सामने रखता हूं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, और आपने सुना होगा कि कुछ दिन पहले 27 यूट्यूब चैनल्स के खिलाफ कार्रवाई की गई। एक अदालत के जज की तरफ से फैसला आता है। मतीउल्लाह जान असतूर ने तो फैसला ऑब्वियसली उसके खिलाफ स्टे लेकर आए और इसकी कॉपी भी भेज दी होगी। इंटरेस्टिंगली पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अकाउंट का भी जिक्र था उस लिस्ट के अंदर जिनको बैन किया गया। लेकिन क्या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने इस हवाले से कोई कार्रवाई की, किसी प्लेटफॉर्म पे इसको चैलेंज किया, और नहीं किया तो वजह क्या बनी, ये तो अलग सवाल है। लेकिन अब यूट्यूब के प्लेटफॉर्म के ऊपर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने क्या किया जी, तहरीक इंसाफ ने नया यूट्यूब चैनल शुरू कर दिया है, और पहला यूट्यूब चैनल खतरे में होने की वजह से और इस लिस्ट की वजह से ये शुरू किया गया। और इस चैनल के ऊपर तकरीबन 15 लाख के करीब सब्सक्राइबर्स हैं। लेकिन सवाल वही है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की वो टीमें जो पाकिस्तान में बैठी हैं, ये बैरिस्टर गौहर किस मर्ज की दवा है? अगर वो ये फैसले एक प्लेटफॉर्म से नहीं ले सकता, तो फिर भाई घर जाओ। इमरान खान ने इन्हीं लोगों के बारे में कहा है कि जो तहरीक का बोझ नहीं उठा सकता और जो रॉन्ग नंबर्स हैं, पार्टी से अलग हो जाओ, नहीं तो मैं बाहर आकर तुम्हें पार्टी से निकाल दूंगा। और पंजाब के अंदर भी इसी किस्म की एक वार्निंग जो है वो जारी की गई। मैं आपको ना मकबूलियत का एक और नमूना भी आपके सामने रखता हूं। और व्यूअर्स, आपने कल जो एक इंतहाई अफसोसनाक वाकया पेश आया बाजोड़ में, मौलाना खान ज़ेब के कत्ल का, जिस तरह उनको शहीद किया गया, आई विल नॉट यूज द वर्ड कत्ल, उनको शहीद किया गया, और जिस अंदाज में और जो रिएक्शन आया उसके बाद पाकिस्तान की आवाम की अदालत से, वो देखने वाला है। ये वीडियो जी आपके सामने चल रही है, और ये ड्रोन शॉट्स हैं, और आप देख सकते हैं कि हजारों की तादाद में मौलाना खान ज़ेब शहीद के जनाजे के फराई मनाजिर,
اور اس میں آپ کو ہزاروں کی تعداد میں لوگ نظر آئیں گے، اور یہ عوام کا فیصلہ ہے جسے کچھ لوگ ماننے کو تیار نہیں ہیں۔ جب عوامی عدالت سے فیصلے آتے ہیں نا تو پھر آپ کو ماننے پڑتے ہیں، لیکن پاکستان میں جب تک ایسے مناظر آپ کو پورے پاکستان میں نظر نہیں آئیں گے، لاہور شہر میں نظر نہیں آئیں گے، پنجاب میں نظر نہیں آئیں گے، وہ انقلاب جس کی طرف آپ کو عمران خان بلا رہا ہے نا، وہ انقلاب نہیں آئے گا۔ ابھی پاکستان کی نا عوام نے سوچنا ہے کہ آپ بھیڑ بکریاں ہیں، آپ چیونٹیاں ہیں، آپ کیا ہیں؟ آپ اڑنا چاہتے ہیں، چیونٹیوں کی طرح رینگنا چاہتے ہیں؟ یہ فیصلہ آپ نے کرنا ہے۔ انقلاب آپ کو چاہیے یا پھر اسی قسم کا پاکستان چاہیے جو ان کا پاکستان ہے، جو شخص اپنے گھر ایک موٹر وے بنوا سکتا ہے، جس کے گھر جانے کے لیے الگ سے ایک شاہراہ بنا دی جائے، ایک موٹر وے بنا دیا جائے، اس ملک کے اندر کیا ترقی ہوگی؟ بہت ہی اچھی آج کل بحث شروع ہوئی ہے جی کہ جب کوئی بڑی گاڑی سے اترتا ہے نا، کسی لینڈ کروزر سے اترتا ہے، 3 اس کے پاس باڈی گارڈز ہوں، 2 پروٹوکول کی گاڑیاں ہوں، اور وہ جا کر پاکستان میں سبزی کا ریٹ چیک کرے گا، تو پھر کیا انصاف آئے گا؟ اور کس قسم کا پاکستان اور کس قسم کے نظام کی آپ بنیاد رکھتے ہیں؟ یہی وہ ڈفرنس ہے کہ جب کبھی کوئی سیاستدان پاکستان کی سیاست میں آ جاتا ہے نا جی، تو پھر اس کے دن بدلنا شروع ہو جاتے ہیں۔ آپ پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ سے ہاتھ ملائیں تو پھر آپ کو وہ سب کچھ ملے گا جس کی آپ صرف خواہش جو ہے وہ کر سکتے ہیں۔ میں بھی آپ کو نا ایک خبر یہ بھی دے دوں، اور نون لیگ جو کچھ بھی کر رہی ہے اس کا پہلا نتیجہ جی آ گیا ہے، لیکن پاکستان میں ایک اور بھی انتقام لیا جا رہا ہے، اور وہ شاہ محمود قریشی اور ان جیسے ان تمام عمران خان کے سچے سپاہیوں سے لیا جا رہا ہے جو ڈٹ کے کھڑے ہیں، جنہوں نے میں بھی ان کے خلاف بہت زیادہ بات کرتا تھا، لیکن مجھے بھی انہوں نے غلط ثابت کیا، اور میں نے پبلکلی اس کا اعتراف کیا کہ انہوں نے ہمارے لیے بھی ایک سرپرائز تھا جس طرح سے انہوں نے یہ جیل کاٹی ہے۔ شاہ محمود قریشی صاحب کی ضمانت مسترد ہو گئی ہے۔ انسداد دہشت گردی عدالت نے 9 مئی کو جناح ہاؤس کے قریب پولیس گاڑیاں جلانے کے مقدمے میں پی ٹی آئی رہنماؤں کی ضمانت کی درخواستیں خارج کر دی ہیں۔ انسداد دہشت گردی کی عدالت کے جج منظر علی گل نے جناح ہاؤس کے قریب پولیس کی گاڑیاں جلانے کے مقدمے کی سماعت کی، جس میں تحریک انصاف کے رہنماؤں نے ضمانت کی درخواست دائر کر رکھی ہے۔ عدالت نے دونوں کی درخواست ضمانت پر عدم اعتماد کا اظہار کیا، معاملہ سنگین نوعیت کا قرار دے کر ضمانت منسوخ کر دی گئی۔ اب دیکھیں، پرابلم ہے کہ ایک شخص کراچی میں بیٹھا ہے، مقدمہ لاہور کا ہے، لیکن وہ کہتے ہیں کہ نہیں، بہت ہی خطرناک بات ہے، شواہد بھی آ گئے، 2 پولیس والے وہ کہتے ہیں جی کہ ہم بھیس بدل کر عمران خان کی اس محفل میں موجود تھے جہاں پر یہ پلان بن رہا تھا، لیکن جج جنہیں فیصلہ لکھا لکھایا دے دیا جاتا ہے پڑھنے کے لیے، وہ صرف پیپر ریڈنگ کر رہے ہیں، اس کے علاوہ فیصلہ کرنے والے یہ ججز نہیں ہیں۔ آپ جب بھی اپنے رب کے حضور پیش ہوں، دعا کیجئے گا کہ اللہ تعالیٰ ہمیں ایسے ججز اور ایسے منصفوں سے نجات دلوائے، چونکہ یہ اصل میں اس نظام کا ناسور ہیں۔ اگر یہ فیصلے ٹھیک کریں، اگر پاکستان میں سپریم کورٹ ڈٹ جاتی اور ایک جج کو آنے دیا جاتا، یا جس کی باری تھی اس کو آنے دیا جاتا، اور آج نظام جو تھا وہ کسی کی ہمت نہیں ہونی تھی کہ اس نظام کو چینج کر سکتا، پلٹ سکتا۔ یہ اس نظام کی خرابی کی سب سے بڑی وجہ آپ کو سپریم کورٹ آف پاکستان کے وہ ججز ہیں جنہوں نے نظام کو کے آگے سر جھکا دیا۔ اور پھر یہ چھوٹی چھوٹی شاخیں ہیں نا جی، یہ چھوٹے چھوٹے آپ کو جو جج اس قسم کے فیصلے دیتے ہیں وہ اپنے سے بڑوں کو دیکھ کر ہی اس قسم کے فیصلے دیتے ہیں۔ میں بھی آپ کو یہ بھی خبر دے دوں کہ مراد سعید صاحب کے حوالے سے کہا جا رہا ہے کہ انہیں سینٹ کا ٹکٹ دیا جائے گا، اور سینٹ الیکشن پر پی ٹی آئی میں مزید اختلافات جی سامنے آ گئے ہیں۔ کس کس کو ٹکٹ ملے گا، یہ کچھ چیزیں میں نے اکٹھی کی، میں آپ کے ساتھ شیئر کر دیتا ہوں۔ سینٹ الیکشن میں 7 جنرل نشستوں پر حکومتی جماعت پی ٹی آئی کو 4 جنرل نشستیں ملی ہیں، جس کے لیے پہلی ترجیح مراد سعید ہیں، دوسری فیصل جاوید، تیسری مرزا افریدی، اور چوتھی ترجیح میں نور الحق قادری کا نام ہے۔ 5ویں ترجیح میں فیض الرحمان کا نام شامل کیا گیا، جبکہ متحرک اور نظریاتی کارکن عرفان سلیم کا نام شامل نہیں کیا گیا۔ پاکستان تحریک انصاف کے پاس کوئی پالیسی نہیں ہے، یہ بھی ایک بڑی واضح چیز اب سامنے آ گئی ہے۔ پی پی کے میں آپ کے سامنے نا یہ جو واقعات اور حقائق کی ٹائم لائن میں رکھ دیتا ہوں تاکہ آپ کو یہ سمجھنے میں آسانی ہو کہ قیادت نہ ہونے سے تحریک انصاف کو اور عمران خان کی جو تحریک ہے اسے کیا نقصان پہنچ رہا ہے۔ پاکستان پیپلز پارٹی کے وفد نے خورشید شاہ کی قیادت میں جمعیت علماء اسلام JUIF کے سربراہ فضل الرحمان سے ملاقات کی ہے جی، جس میں خیبر پختونخوا میں سینٹ الیکشن پر بات چیت کی جائے گی۔ اب یہ ہوتا ہے جی سیکرٹ بیلٹ، اگر فضل الرحمان صاحب اور پیپلز جو آپ کی پی ٹی آئی کے لوگ ہیں خفیہ بیلٹنگ میں ان کو ووٹ دے گئے اور وہ پیسے چلے، تو پھر آپ کیسے روکیں گے؟ آپ کو نا کوئی یونیفائڈ پالیسی نظر نہیں آئے گی۔ وہ جو علی امین گنڈا پور صاحب ہیں، انہیں یہی زوم ہے کہ وہ وزیر اعلیٰ بن چکے ہیں اور وہ عمران خان کے سب سے بڑے سپاہی ہیں، لیکن آپ کے جو اقدامات ہیں یا آپ کا کول و فیل جو ہے، اور آپ کے 3 دفعہ عمران خان نے جس طرح آپ پہ بھروسہ کیا،
یہ ایک بڑی دلیل ہے جو آپ کے خلاف جاتی ہے. اور اس سے پہلے فضل الرحمان صاحب کی ایگزامپل آپ کے سامنے. رانا صاحب گئے انہیں ملنے کے لیے, وہ کیا کرنے گئے تھے؟ چائے پینے تو نہیں گئے تھے حجرے میں, وہ وہاں جا کر سپورٹ کے لیے گئے تاکہ ہم اپنے سینیٹرز کو کے پی سے بھی جو ان کا انتخاب ہے اس میں کامیابی حاصل کر سکیں. اگر ایسا ہوتا ہے حکومت اور فضل الرحمان کے درمیان مذاکرات کامیاب ہو گئے تو 2/3 اکثریت ان کو حاصل ہو جائے گی اور کوئی بھی قانون سازی کر سکتے ہیں. اور پاکستان تحریک انصاف کسی سے رابطہ نہیں کر رہی. یہ میں آپ کو بڑی ذمہ داری سے بتا رہا ہوں. پیپلز پی ٹی آئی میں میرے لوگوں سے بات ہوئی, انہوں نے کہا جی کہ مکمل خاموشی ہے اور لوگ مختلف دھڑوں میں تقسیم ہو چکے ہیں اور کوئی کسی کی بات نہیں مان رہا. اور یہ جو کلچر آگے نا پاکستان تحریک انصاف میں, ڈسپلن آپ کو نہیں ملے گا. اس کی بنیادی وجہ یہ رانگ نمبرز تھے جنہوں نے پارٹی کے ماحول کو خراب کر دیا. میں آپ کو ایک جملہ یاد کرواتا ہوں بیرسٹر گوہر کا. انہوں نے کہا کہ میں پارٹی چیئرمین ہوں, میرا حکم چلے گا, عمران خان کے بعد میری بات مانو. تو آپ دیکھ لیں کہ کس طرح پارٹی کو نقصان پہنچایا گیا. کے پی سے اگر کوئی تحریک شروع ہوگی تو علی مین گنڈا پور کے علاوہ کوئی لیڈ کرے گا تو وہ تحریک شروع ہی نہیں ہوتی. جنید اکبر ڈی سی ان کی بات نہیں مانتا, پیسے ریلیز نہیں کیے جاتے, تو انہوں نے اپنا دل کھول کے رکھ دیا. تو یہ حالات ہیں پاکستان تحریک انصاف کے. وہ رابطہ نہیں کر رہے, ووٹنگ سیکرٹ ہو جائے گی, پھر آپ ہاتھ ملتے دیکھیں گے اور آپ کے پلے کچھ نہیں آنا. ویورز میں آپ کو خبر یہ بھی دے دوں کہ اراکین کی نااہلی, 26 اراکین کی نااہلی کا یہ معاملہ ہے. اور ریفرنس کے معاملے پر اسپیکر پنجاب اسمبلی اور اپوزیشن اراکین کے درمیان ایک انتہائی ملاقات ہوئی ہے. اور معطل اپوزیشن اراکین نے اپوزیشن لیڈر ملک احمد خان بچر کی قیادت میں اسپیکر پنجاب اسمبلی ملک احمد خان سے ملاقات کی, جو گھنٹے سے زائد جاری رہی. تحریک انصاف اراکین اور اسپیکر پنجاب اسمبلی کے درمیان مذاکرات جاری رکھنے پر اتفاق کیا گیا. اور ملک احمد جو اسپیکر ہیں, جو اپوزیشن لیڈر ہیں, وہ یہ کہتے ہیں کہ کل جیل ٹرائل کے دوران بجلی بند کی گئی. یہ بھی سنتے جائیں تاکہ آپ کو کوٹ لکھپت جیل کے بھی حالات پتہ چلیں. کوٹ لکھپت جیل میں تحریک انصاف کی لیڈرشپ کو سزائیں دینے کی جلدی, رات 12 بجے جیل میں عدالت لگائی جانے لگی جس کا کوئی قانونی جواز نہیں, جو نہ صرف انصاف کے اصولوں کی صریحاً خلاف ورزی ہے بلکہ عدالتی عمل کی ساخ کو بھی مجروح کرتی ہے. سر عدالت ہے کون سی جس کی ساخ کو مجروح کرنا؟ ساخ رہ کیڑی گئی ہے؟ جو اصلی منصف تھے وہ کبھی نہیں آئے ان عدالتوں میں. ہاتھ سے ہینڈ پک ججز کو آپ نے بٹھا دیا تو وہاں پہ کون سے منصف اور کون سی عدالتیں اور کون سی ساخ؟ پاکستان تحریک انصاف کا جی ایک جلسہ, یہ بھی میں آپ کو خبر دے دوں, لورا لائی میں ایک بڑے جلسے کا جی زوب اور لورا لائی جلسہ ہے جی. مرکزی رہنما امجد خان نیازی کوئٹہ پہنچ گئے ہیں اور صوبائی صدر بلوچستان داؤد شاہ کاکڑ, جنرل سیکرٹری جہانگیر رند اور دیگر صوبائی ضلعی رہنما بھی ان کے ساتھ آپ کو ایکٹیو نظر آئیں گے. اور اس کے ساتھ ساتھ جو خبریں آ رہی ہیں نا وہاں پر, یہ دور دراز کے علاقے ہیں جی, یہ کوئی لاہور شہر نہیں ہے, لیکن ان علاقوں کے اندر بھی آپ کو عمران خان کا یہ جھنڈا نظر آئے گا. اور اس حکومت کے خلاف اب آوازیں اٹھ رہی ہیں اور انتظامیہ نے اس طرح سے بیہیو کیا جس طرح سے یہ جلسہ گاہ جو ہے وہ نو گو ایریا بنا دیا گیا. اور بتایا جاتا ہے کہ لوگوں کو روکنے کی کوشش کی گئی ہے, سیکیورٹی کے نام پر, سیکیورٹی تھریٹس کے نام کے اوپر لوگوں کو روکا گیا, لیکن اس کے باوجود جو ہے لوگ ہزاروں کی تعداد میں لورا لائی جلسہ گاہ پہنچے ہیں. اور میں آپ کو یہ بھی خبر دے دوں, کوئٹہ سے کوئٹہ ورکرز کنونشن ہوا جی, اور پاکستان تحریک انصاف کوئٹہ ورکرز کنونشن کے لیے میٹرو کارپوریشن میں لوگ جمع تھے. اور اس موقع پر پولیس کی بھاری نفری نے دھاوا بولا اور ورکرز کو گرفتار کر کے سول لائن تھانہ منتقل کر دیا. تو یہ کریک ڈاؤن بھائی جان, یہ جو 9 پنجابی مارے گئے جن کے کارڈ چیک کر کے, جو آنکھوں دیکھا حال ایک شخص بتا رہا ہے کہ کارڈ چیک کیے گئے, ان کو وہ اپنے ساتھ لے گئے اور پھر ہمیں گولیوں کی آواز جو ہے وہ سنائی دی. آپ ان کے قاتلوں کو پکڑیں, یہاں پر پاکستان تحریک انصاف کے لوگوں کو پکڑا جاتا ہے. یہ حکومت جو قاتلوں کو نہیں پکڑ سکتی, وہ صرف اور صرف اپنا غم و غصہ اور اپنی ساری جو کارکردگی ہے اسے چھپاتی ہے پاکستان تحریک انصاف پر حملہ کر کے اور کریک ڈاؤن کر کے. اور آپ کو کچھ انٹرنیشنلی خبریں بھی میں دے دوں, اور چونکہ ایران کے ساتھ پاکستان کا ایک تعلق ہے, ایک جنگ, اور ہم نے بھرپور طریقے سے اپنے اس پلیٹ فارم پر بھی ایران کا دفاع کیا. اور پاکستان اور امریکہ جو کچھ کر رہے تھے وہ آپ کے سامنے ہے, اور اسرائیل کا جو کردار رہا. اب ایران مذاکرات کے لیے تیار ہو گیا ہے. اور اس خبر کے ساتھ آپ کو میں ڈونلڈ ٹرمپ پہ جب گولی چلی اور جو سیکرٹ سروس کے لوگوں کو معطل کیا ہے, جو سزائیں ملی ہیں, اس کا کمپیریزن کریں گے عمران خان پر جو قاتلانہ حملہ ہوا اس کے ساتھ. اچھا, ایرانی وزیر خارجہ نے ایک انٹرویو میں کہا کہ ہم امریکہ کے ساتھ باہمی احترام کی بنیاد پر مذاکرات شروع کرنے کے لیے آمادہ ہیں, تاہم امریکہ کو مذاکرات کے دوران ایران پر حملے نہ کرنے کی ضمانت دینا ہوگی, اور امریکہ غلطیوں کا ازالہ کرے تو مذاکرات دوبارہ شروع ہو سکتے ہیں. اس کے علاوہ جو ڈونلڈ ٹرمپ کے حوالے سے خبر ہے وہ میں آپ کو بتاتا ہوں کہ جولائی 2024 ہے جی, پینسلوینیا میں وہ ایک کمپین کر رہے تھے انتخابی, جس کے دوران ان پر قاتلانہ حملہ ہوتا ہے. گولی ان کے کان کو چھو کر گزر جاتی ہے
और सीक्रेट सर्विस के 6 एहलकारों को मुअत्तल किया गया। सजा मिली, नेग्लिजेंस थी, और फिर सीक्रेट सर्विस की वो सरबरा, आपको याद होगा कि वीडियोस भी सामने आए जिसमें सवाल जवाब हो रहे हैं और उनके पास जवाब नहीं था। लेकिन पाकिस्तान में क्या हुआ, पाकिस्तान के साबिक वज़ीर-ए-आज़म के ऊपर हमला होता है, जो नवीद मुलजिम है उसे आपने सज़ा भी दे दी, सब कुछ कर दिया, लेकिन जो प्रोटोकॉल रियासत की तरफ से उसे दिया गया और जिस तरह से जो वो बातें बता रहा है कि अजान के वक्त पर आपने जो म्यूज़िक है वो लगाया हुआ था, हालांकि ऐसी कोई बात नहीं थी, आप जाकर उस वीडियो क्लिप को देखें, और वो जो बुनियाद बनाता है इमरान खान के खिलाफ और हमला कर देता है, असल में तो उनके हैंडलर्स को पकड़ने की बात थी। फिर खबर ये भी आई, और ये रिपोर्ट उस तरह से नहीं हो सकी, इसे कम जगह मिलती है पाकिस्तान के मेन स्ट्रीम मीडिया के ऊपर, ये मुलजिम नवीद के जो हैंडलर्स थे, ये भी बताया जाता है कि इसको भी मारने की तैयारी थी, कि ये खैर ये पकड़ा गया, लेकिन अगर इसको मार दिया जाता तो इन्होंने, और खुदा न खास्ता अगर इमरान खान उस जिस तरह से जो उसके अज़ाइम थे, जो टारगेट था, उसमें कामयाब हो जाता, तो इन्होंने कहना था कि एक मजहबी जुनूनी उसने पाकिस्तान के साबिक वज़ीर-ए-आज़म को मार दिया, यही होना था ना। तो खैर वो नाकामी हुई। यहाँ पर मुकदमा दर्ज नहीं हुआ। इमरान खान, जिनके ऊपर शक का इजहार करते हैं, जिम्मेदार थे, जो सहूलतकार थे, जो उनको हिरासत में लेना चाहिए था, जिन्हें शामिल तफ्तीश करना चाहिए था, लेकिन उन्हें शामिल तफ्तीश जो है वो नहीं किया गया। ये हमारी आज की वीडियो थी। अपने कमेंट जरूर भेजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलें। इजाज़त दीजिए, अल्लाह ने के बाद।